वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ एज विद फरिया रीस। मुल्क भर में इंतखाबात की गहमा गहमी शुरू हो चुकी है। कागजात नामजदगी जमा कराने का अमल भी अब हम देख रहे हैं कि शुरू हो चुका है, जो कि 22 दिसंबर तक जारी रहेगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आज मुल्क की 175 सियासी जमातों की फहरिस्त जारी कर दी है और इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी शामिल है। इंतखाबात का हंगामा शुरू होते ही चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर एतराज़ात भी सामने आए। वकला तंजीमों ने हल्का बंदियों पर एतराज़ करते हुए चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुस्तफ़ी होने का मुतालबा कर दिया। इलेक्शन शेड्यूल जारी होने के बाद वकला तंजीमों के चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर एतराज़ को इलेक्शन मुलतवी करने की साजिश करार दिया जा रहा है। इस हवाले से सरदार लतीफ़ खोसा ने भी स्टेटमेंट दी, जो कि अब PTI ज्वाइन कर चुके हैं। लेट्स वॉच। आपने देख लिया कल पाकिस्तान बार काउंसिल से और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन से करारदादें मंजूर करवा के आपके नजर की गई, जिसमें मोहतरम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और मोहतरम नवाज शरीफ साहब इलेक्शन से किस तरह से फरार की कोशिश कर रहे हैं कि वो कहते हैं कि पहले तकमीली मराहिल जो है वो मुकम्मल किए जाएं। मोहतरम नवाज शरीफ साहब चाहते हैं कि तारीख भी उनकी मर्जी की हो, रिटर्निंग ऑफिसर्स भी उनकी मर्जी के हों, इलेक्शन भी उनकी मर्जी से हो और तमाम जो है सरकारी इदारे हैं वो भी उन्हीं के ताबे चले। इस तरह का वो जो है इलेक्शन माशाअल्लाह करवाना चाहते हैं। नून लीग ने वकला तंजीमों के चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर एतराज़ से खुद को अलग थलग कर लिया है। नून लीग के रहनुमा तारड़ ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर भरपूर एतमाद का इजहार किया है। उन्हें भी देखिए। तमाम सियासी जमातें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पर एतमाद का इजहार कर चुकी हैं, मगर ये एक नया वतीरा बन गया है कि जिसको जो बात इलेक्शन कमीशन की पसंद नहीं आती, इलेक्शन कमीशन को तनकीद का निशाना बनाया जाता है। हमारे भी बड़े गिले होंगे, बहुत सारे फैसले इलेक्शन कमीशन के हमारे भी खिलाफ आए हैं। हम हल्का बंदियों के फैसलों से इत्तेफाक नहीं करते, मगर इसका ये मतलब नहीं है कि हम इलेक्शन कमीशन पर एतराज उठा दें, अपना काम करते नहीं है और सारे गिले शिकवे जो है वो इलेक्शन कमीशन से हैं। तो हम ये समझते हैं कि एक तो इंतखाबात का इनकाद बर वक्त होना चाहिए और हम मुकम्मल एतमाद का इजहार करते हैं इलेक्शन कमीशन के इदारे पर भी, चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी। तमाम सियासी जमातें ये एतमाद का इजहार कर चुकी हैं। ओके, क्विक रिमाइंडर देना है तारड़ साहब को कि इलेक्शन कमिश्नर पर पुरजोर तनकीद कर चुकी है PMLN। इनफैक्ट इसी इलेक्शन कमीशन के ऊपर और इलेक्शन कमीशन के बाहर वो एक धरना तो नहीं, लेकिन एक आप कह सकते हैं एक एहतजाजी मुजाहरा ज़रूर कर चुके हैं। लेकिन ये कुछ अरसा पहले की बात है। अब उनका भरपूर एतमाद है और ये बात वो कह रहे हैं कि हम इलेक्शन डिले नहीं करना चाहते। मुल्क भर में कागजात नामजदगी दाखिल करवाने का अमल जारी है, लेकिन तहरीक इंसाफ का इल्ज़ाम ये है कि उसके उम्मीदवारों को कागजात नामजदगी जमा करवाने से रोका जा रहा है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ गौहर खान ने इल्ज़ाम आयद किया है कि शाह महमूद कुरैशी की कागजात नामजदगी जमा कराने से उनको रोक दिया गया और उनके सेक्रेटरी से कागजात छीन लिए गए। ये भी PTI के अंदर एक अंडरस्टैंडिंग है कि जिस कैंडिडेट को, और उनके पास एक पूरी लिस्ट है कि इन लोगों को इलेक्शन शायद कॉन्टेस्ट नहीं करने दिया जाएगा या उनके कागजात नामजदगी जो हैं वो मंजूर नहीं होंगे, और एक खदशा ये है कि जिसमें PTI चेयरमैन भी शामिल हैं। तो फिर उनके पास प्लान भी ये है कि कुछ और लोगों को नामजद कर दिया जाएगा और उनको PTI सपोर्ट कर लेगी। सो ये प्लान कितना कारगर होगा और इल्ज़ाम क्या है गौहर खान साहब का, ज़रा देखिए। शाह साहब की बात आज सुन के बहुत दुख हुआ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वाइस चेयरमैन के सेक्रेटरी से उसके नॉमिनेशन पेपर ना सिर्फ लिए गए, पर उनके पास सारा जो डॉक्यूमेंटेशन उन्होंने किया हुआ था, उसमें उनका एफिडेविट, उसमें उनके कागजात, उनके टैक्स रिटर्न, उसके NOCs, वो भी सारे लिए गए हैं। अगर आप लोगों से रास्तों में नॉमिनेशन फॉर्म छीनना चाहते हैं तो फिर ये एक शेम किस्म का इलेक्शन होगा, ये पार्टिसिपेशन वाला इलेक्शन नहीं होगा। कि आज मैंने अदालत के सामने दरख्वास्त सबमिट कर दी, जो कि अदालत ने अलाउ कर दी। कल खान साहब के पास इंशाअल्लाह ताला नॉमिनेशन फॉर्म आएंगे और खान साहब इंशाअल्लाह ताला ये इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे। खुरम रोकरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच बीइंग ऑन द प्रोग्राम। आपका मियां वाली हल्का है, परसों आप जा रहे हैं कागजात नामजदगी जमा करवाने। वहाँ पर अमजद नियाजी ने इलेक्शन से दस्तबरदारी का ऐलान किया है और उमैर नियाजी को वालिद से कागजात नामजदगी उन्होंने कहा कि छीन लिए गए उनके वालिद से। ये लेवल प्लेइंग फील्ड है आपके एरिया में? हाँ, ये लेवल प्लेइंग फील्ड है, होनी चाहिए। कि लोगों से कागजात सुने मेरे से आज एक बच्चे ने कहा जी बड़ी ज्यादती हुई, कागजात छीन लिए। मैंने कहा जब मुझे, मेरे से पूछ रहे हो कि जब मुझे एक खैरखाई की बुनियाद पर मुझे तुम लोगों ने पार्टी से जब निकाला, शो कॉज नोटिस दिया और मेरे जवाब के बगैर सिर्फ ये कि मैंने कहा था कि ये रास्ता ना पकड़ो, ये रास्ता गलत है,
اور یہ راستہ ڈسٹرکشن کی طرف ہے. یہ ملک ہے, ہم پروگریسو پولیٹیکل پارٹی ہیں, ہم کوئی جتھا نہیں ہے, نہ ہم نے اپنے بچوں کو برباد کرنا ہے. میں نے صرف, اب یہ الفاظ تو آج کہہ رہا ہوں, اس وقت میں نے یہ بھی نہیں کہتے, میں نے اس وقت صرف یہ کہا تھا کہ ہم یہ کام نہ کریں, ہمیں یہ کام نہیں کرنا چاہیے. اور مجھے اس کے اوپر شوق کا, مجھے اس کے اوپر پارٹی سے دوسرے دن ٹرمینیشن لیٹر نکال کے پرے پھینکا. میرے سے کس بات کی آپ ناٹ ایٹ آل پرسنل, کیوں ناٹ ایٹ آل نیشنل. اب آ جائیں ہم نیشنل, اب آ جائیں ہم نیشنل کے اوپر. یہ کس نے کہا ہے کہ پورے ملک کے ساتھ دشمنی لیں؟ کس نے کہا ہے کہ آپ اپنا یہ بیانیہ بنا کے چلیں کہ جس کی بنیاد کے اوپر آپ نے ریاست کو کے ساتھ ٹکر کرنی ہے؟ اینٹی اسٹیٹ بیان کریں ان کو, قانون کے تحت کریں. یہ کیا طریقہ ہے کہ آپ کہیں کہ نہیں ان کے کاغذات نامزدگی ہو رہا ہے قانون کے تحت, یہاں پہ بالکل قانون کے تحت. اور یہ چیزیں یہاں پر ہم نے ایک ریاست کے ساتھ ٹکرانے کا جو ان لوگوں نے ایک پورا راستہ اپنایا ہوا ہے اور اس کے اوپر یہ قائم ہے اور اسی کو یہ آگے لے کر چلنا چاہتے ہیں. ان کو کہیں دنیا کے کسی اور ملک کے اندر جا کے وہاں پہ بتی توڑ کے دکھا. ٹھیک ہے, یہ ہے پاکستان, یہ ہے پاکستان. میں یہ کہہ رہا ہوں یہ ہے پاکستان. یہاں دل کرے بچے, اچھا پھر مزے کی بات کیا ہے, بچے کی بات, مزے آپ کہہ رہے ہیں کہ یہی ہوگا. نہیں, میں گورنمنٹ کے گورنر ہوں. آپ نے کہا بالکل ٹھیک ہوا. میں تو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں تو وہ آدمی ہوں جو ان کا وکٹم ہوں. میرے سے آپ کیوں پوچھتے ہیں؟ پرسنل کیوں ہے؟ پرسنل نہیں ہے, میں ناٹ ایٹ آل پرسنل نہیں ہے. میں ایک پولیٹیشین ہوں. میں اپنے علاقے کے لیے, اپنے ملک کے لیے, اپنی پارٹی کے ساتھ میں نے 100% وفاداری کی. پرسنل کیسے ہے؟ میں کو دکان کھول کے بیٹھا ہوا تھا. ناٹ ایٹ آل گریونس نہیں ہے. نہیں, یہ بھی وہ بھی نیشنل تھا. میں نے نیشنل کاز کے لیے اس کے ساتھ نیگوشیشن کی اور اس نے مجھے استعمال کیا کہ جا کے نیگوشیٹ کرو. میں نے جب معاملات حل کیے, نیشنل کاز تھی, وہ میرے گھر کا کام نہیں تھا. ہی بیک اسٹیپ می اور پوری چیز کو کیا ملک پاکستان ہے, اس نے مجھے کہا. میں وہی کہہ رہا ہوں نا, اینڈ ہی بیک اسٹیپ می اور اس کے بعد مجھے پارٹی سے نکال دیا. نیشنل کاز وہ تھی, وہ نیشنل کاز. یہ والی یہ ہے ابھی تک اسی بیانیے کو, شہباز گل جیسے آدمی کے بیانیے کو آپ لے کر چل رہے ہیں آج تک. آپ نے بچے استعمال کیے, آپ نے بچوں کو پاکستان کی انسٹالیشن پہ حملہ کروایا, آپ نے پاکستان کے بچوں کو اس سٹیج پر لے گئے, اینٹی سٹیٹ کرنے کی کوشش کی, اور آج تک آپ اس بیانیے پر قائم ہیں. اور آپ کہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ سلوک ہونا چاہیے وہ جیسے, اچھا ٹرمپ کے ساتھ کیوں انہوں نے آج فارغ کر دیا ٹرمپ کو؟ So basically you are saying, sir, یہ چھوڑ لمبی بحث لمبی نہیں ہے. You are saying کہ جو پی ٹی آئی کے لیے روم نہیں ہے. میری بات سنیں, یہ میرا کنسرن نہیں ہے. مجھے اس چیز سے کوئی, میں نے آپ مجھے میری بھلائی سوچتی رہیں, میں پتھر بھی ماروں, ہر چیز توڑوں, آپ کہیں گے جان چھوڑ یار, تم جانو تمہارا کام جانے. میرا کنسرن ہی نہیں ہے. ادھر ڈونلڈ ٹرمپ فارغ ہوئے, پوری پارٹی نہیں ہوئی. میں کہہ رہا ہوں وہ بندے سزا ہوئے ہیں. آپ پھر بھول رہی ہیں, بندے سزا ہوئے ہیں امریکہ جیسی جگہ کے اوپر, جو وہاں پہ بندے ہوئے ہیں. جی جو سر نہیں, پوری پارٹی نہیں ہوتی نا وہاں پہ. وہاں پہ تو آپ نے پوری آج تک اس بات پر قائم ہے. باقی پارٹی کھڑی ہوئی ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ, پارٹی نے سائیڈ لائن کر لی پوری. آپ پڑھیں, اسٹڈی کریں ان کو. پارٹی یہاں بھی نہیں کھڑی سر, پارٹی آپ لوگ ناٹ ایٹ آل پارٹی کھڑی ہے. یہ لوگ تمام, یہی جو لوگ پھر رہے ہیں تمام آس پاس, اور کیوں کھڑے ہیں, کھڑے کیوں ہیں, اور آپ کو بتاؤں کھڑے کیوں ہیں. میں آپ کو نہ جی کھڑے کیوں ہیں. آپ آج سروے کر لیں, آج آپ چلی جائیں, آپ آج چلی جائیں صرف ٹکٹ کے لیے, صرف اقتدار کے لیے, اور جو کارنامے 3.5 سال میں کیے ہیں ان کو چھوڑ کے صرف کسی اور چیریٹی کے لیے. نہیں, میں سنسیریٹی کے لیے ہوں. آئی ایم ناٹ کنسرنڈ اباؤٹ ریسٹ آف دی پیپل. میں سنسیریٹی کے لیے ہوں. تو پی ٹی آئی میں بھی ہوں گے لوگ ایسے, اچھے لوگ تھے, اچھے لوگ تھے. پی ٹی آئی کے اندر بہترین لوگ تھے. ان تمام لوگوں کو اٹھا کے ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا. کیوں؟ میں آپ کے پاس آیا ہوں یہاں پہ شو کرنے, میں آپ کے پاس آیا ہوں شو کرنے کے لیے. میں ان کو ملا کے اس کمرے کو آگ لگانی شروع کر دوں, کو بھاگ کے باہر نہ نکلے. دیکھیں, آپ ایک پولیٹیکل پروگریسو پارٹی ہیں. آپ نے اپنے پولیٹیکل پروگریسو ڈیزائنز کو لے کر آگے چلنا. ٹھیک ہے. آپ نے اپنے ملک کو بچانا ہے. آپ نے اینٹی اسٹیٹ ایجنڈا کو لے کر نہیں چلنا. آپ آج تک اس جرم کے اوپر قائم ہے.
ٹھیک ہے. آج تک آپ اس کے اوپر فخر محسوس کرتے ہیں. آپ کے ویلاگرز انگلینڈ امریکہ تمام دنیا میں بیٹھ کے پاکستان کے خلاف زہر اگلتے ہیں, اینٹی اسٹیٹ پالیسی کو پروموٹ کرتے ہیں اور نقصان پہنچاتے ہیں. یہ ون سائیڈڈ ہو جائے گا. ہم تو ایک پروسیس کی بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کو اوپینین آ گیا. Nobody from PTI here. Just want to. میں تو کہتا ہوں بلایا کیجیے. ٹھیک ہے, اوکے. I'll come to you, عابد زبیری صاحب. Thank you so much for being on the program. سپریم کورٹ بار اور پاکستان بار کونسل کی پریس ریلیز پر آپ کا اعتراض یہ ہے کہ گزشتہ 1 سال سے جو کردار رہا ہے چیف الیکشن کمشنر کا, اس وقت یہ آواز اٹھانی چاہیے تھی. مے بی اٹس اے بٹ ٹو لیٹ ناؤ. کیا مشکوک لگ رہی ہے آپ کو اس کی ٹائمنگ؟ دیکھیے بالکل ہمیرا تھا کہ پورے 1 سال سے میں تو شروع سے کہہ رہا ہوں کہ چیف الیکشن کمشنر نے الیکشن نہیں کرا کے یہ جو باقی ان کا رول رہا ہے پورے 2022-2023 میں, تو اس کے اندر ان کا میں تو پورے یہ اسٹینڈ کیا, الیکشن پٹیشنز فائل کی, یہ سارا. تو اس پہ ہم نے کہا کہ اس الیکشن کمیشن اور الیکشن کمیشن کے تحت تو صاف شفاف الیکشن ہو ہی نہیں سکتے. یہ میرا مدعا رہا ہے ہمیشہ. میں نے یہ کہا کہ ان پہ تو آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. میں تو یہاں تک اس میں کہا کیسز بھی فائل کیے. لیکن دیکھیے اس وقت اور طریقہ کار تھا, ایک دوسرا رجیم تھی, سسٹم تھا, اس کے تحت وہ ان کو سوٹ کر رہے تھے. لیکن اب 11th آور میں الیکشن شیڈیول کے ہو جانے کے بعد سپریم کورٹ نے ڈی لیمیٹیشن پہ سارے راستے روک دیے اور کہا کہ ڈی لیمیٹیشن کا کوئی کیس ہم نہیں سنیں گے, وہ الیکشن کے بعد دیکھا جائے گا. اور یہ سارا اس کے بعد ڈی لیمیٹیشن کو ایشو بنا کے ان سے کہہ دینا چیف الیکشن کمشنر کا استعفیٰ ڈیمانڈ کر دینا, یا ان سے کہنا ان کے تحت نہیں ہو سکتے. سپریم کورٹ بار ایسوسیشن نے تو کہا گو ہوم. انہوں نے کہا گلیئرنگ ایگزامپل دی, حافظ آباد کی دی اور جہلم کی دی, اور پتہ لگا کہ وہ جہلم کے تو ہے ہی نہیں, وہ سرگودا کے رہنے والے ہیں, وہ پوری صحیح سے بھی نہیں ہوا. تو یہ گراؤنڈ صرف بنا کے ڈی لیمیٹیشن کو نہیں, انہوں نے تو پورا ان کا جو رول رہا ہے وہی صحیح نہیں تھا. اس پہ آواز اٹھانی چاہیے تھی پاکستان بار کو بھی, سپریم کورٹ بار اٹھاتی رہی اور اب بھی اٹھانی چاہیے. ٹھیک ہے, آج دیکھیں خیبر پختونخوا بار کاؤنسل نے ایک بڑی اچھی ریزولوشن پاس کی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ان چیف الیکشن کمشنر کے تحت الیکشن ہو ہی نہیں سکتے صحیح. ڈی لیمیٹیشن کا ایشو ہے. یہ آج دیکھیے, آج لوگوں کو فارمز نہیں مل رہے. آج RO سے شکایت کی جا رہی کہ فارمز ہم سے چھینے جا رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں میرا اس کا کوئی سروکار نہیں ہے. کس کا کام ہوتا ہے الیکشن فری فیئر کرانے کا؟ آرٹیکل 220 کہتا ہے کہ اٹ از الیکشن کمیشن کا کام ہے. یہ ROز ان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, وہ فارمز دے رہے ہیں. تو آپ کا ذمہ داری ہے کہ آپ دیکھیں جن کو فارم دیں وہ فارم جمع کرانے کے اہل تو ہوں, وہ آ تو سکیں. پھر آپ کے اوپر ذمہ داری آتی ہے آپ اسے قبول کریں, اس کو رد کریں قانون کے تحت. تو یہ ساری چیزیں ہمارا ایشو تھا کہ اگر یہ ریزولوشن آنی تھی, وائی ناؤ؟ ابھی ان پہ پریشر ڈال کے ان کو ہٹا کے ان کے خلاف کر کے کیا ایجنڈا تھا؟ اس کا نتیجہ کیا نکل سکتا ہے زبیری صاحب؟ بار کاؤنسل کی پریس ریلیز کا کوئی لیگل امپلیکیشن تو ہوگا, وہ کیا ہے؟ کیا اس پہ عدلیہ نوٹس لے سکتی ہے؟ کیا اس پہ الیکشن ملتوی ہونے کی کوئی طریقہ بن سکتا ہے؟ الیکشن ملتوی تو نہیں ہو سکتے, کیونکہ جو بھی کیسز آپ دیکھیں, کیس آدمی نے فائل کیا, لاہور میں فائل ہوا ROز کو ہٹانے کے لیے کہ یہ جوڈیشری سے ہونے چاہیے, یہ ایڈمنسٹریشن سے نہیں ہونے چاہیے. سپریم کورٹ نے آپ دیکھیے اس میں ٹیک اپ کیا میٹر, اس آرڈر کو سیٹ اسائڈ کیا, وکیل کے اوپر کنٹیمپٹ کا نوٹس ایشو کیا اور کہا کہ الیکشن کو یہ ڈی لیمیٹیشن پہ جو آج فیصلہ ریلیز ہوا ہے 18 کا فیصلہ ہے, اس کے اندر سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ ہم کوئی ایسی چیز نہیں کریں گے جس سے الیکشن ڈیریل ہو. تو الیکشن کمیشن کا ریزگنیشن مانگنا میں نہیں سمجھتا اس پہ ہو, کیونکہ ایک بات اور بھی اس ریزولوشن میں کہی گئی پاکستان بار کی, اس میں یہ کہا گیا کہ جی یہ جو چیف الیکشن کمشنر ہیں ان کے ہوتے ہوئے الیکشن تو فری فیئر ہو ہی نہیں سکتے. تو یہ ساری اور اگر وہ نہیں ہو سکتے ان کو اٹھانے کی, اگر ان کو نہیں ہو سکتے تو پھر کون الیکشن کروائے گا؟ اور ابھی آپ نے مجھے ایک سٹیٹمنٹ سنایا ہے ایک پولیٹیکل لیڈر کا, وہ تو کہہ رہے ہیں کہ جی الیکشن تو انہی کے تحت ہونا چاہیے. تو لیکن ایشو یہ ہے کہ یہ دیکھنا ہے کہ اس وقت ڈیمانڈ کرنا کیا اس کی تھی, اگر صرف حلقہ بندیوں کے اوپر, اور وہ بھی حافظ آباد اور جہلم یا پنڈی کی, اس پہ پورے پاکستان میں ڈی لیمیٹیشن کا ایشو ہے اور لوگوں کو شکایتیں, کیسز پینڈنگ ہیں, لیکن وہ کیسز آج سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد نہیں ہوں گے. فری فیئر الیکشن ان الیکشن کمیشن کے انڈر ہو ہی نہیں سکتا. اور جو آج باتیں ہو رہی ہیں نا کہ جی ہوگا, ہمارا یہ ویو ہے کہ یہ سلیکشن ہونے جا رہا ہے. اوکے, ویری انٹرسٹنگ. سو حسن رضا پاشا صاحب, ویری وارم ویلکم ٹو یو. حلقہ بندیوں کا ذکر کیا ابھی. 30 نومبر کے بعد حلقہ بندیاں ہائی کورٹس میں چیلنج ہونا شروع ہو گئی تھیں. ہائی کورٹس نے ان پر فیصلے بھی دیے, اس کے بعد سپریم کورٹ نے ہائی کورٹس کے فیصلے کل عدم قرار دیے. اس دوران ہمیں کوئی آواز سنائی نہیں دی بار کاؤنسلز کی طرف سے. اب ہم دیکھ رہے ہیں حافظ آباد, جہلم اور پنڈی کی مثالیں دی جا رہی ہیں, لیکن جس وقت چیلنج کرنے کا وقت تھا, ہم لوگ بھی ڈیبیٹ کر رہے تھے اپنے پروگرامز میں, اس وقت there was a silence. Why?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. فریہ ایک چیز میں کلیئر کرتا چلوں، کل سے میں یہ بات کر رہا ہوں کہ پاکستان بار کونسل جس کو میں ریپریزنٹ کر رہا ہوں یہ ایک ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشن ہے. بار ایسوسیشن اکراس دا کنٹری وہ بھی ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز ہیں، اور آپ کو یہ سن کے حیرانگی ہوگی کہ بار ایسوسیشنز میں ہر سال الیکشن ہوتے ہیں. مثلا پنجاب میں آپ کو بتاؤں تو ہر سال 15 جنوری سے پہلے الیکشن ہونا لازم ہے. کوئی ایک بار ایسوسیشن بھی ایسی نہیں ہے جس میں 15 سے 16 تاریخ چلی جائے. دوسری بات کہ پاکستان بار کونسل کا ہر 5 سال کے بعد الیکشن ہوتا ہے، اور وہ بھی پورا ایک ڈیڈ لائن دی گئی ہے کہ اس سے پہلے الیکشن پروسیس کمپلیٹ ہو جائے. ہم ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز ہیں اور ہم کبھی بھی ڈیموکریسی کو ڈی ریل ہونے نہیں دیں گے. یہ ہمارا ڈے 1 سے سٹینس ہے کہ الیکشن اگر آج سپریم کورٹ آف پاکستان کی ایفرٹس کی وجہ سے 8 فروری ڈیٹ ہو گئی ہے، جس طرح انہوں نے کہا ہے کہ پتھر پہ لکیر ہے، دوسری لکیر پاکستان بار کونسل کھینچ رہی ہے کہ 8 فروری سے آگے ہم نہیں جانے دیں گے. اب اس پہ ہمارے دوست کچھ جو سیاسی جو ایک پولیٹیکل پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں، انہوں نے اس وقت تک تو وہ آج سے 3 دن پہلے تک وہ یہی بات کرتے رہے کہ یہ الیکشن کمیشن جانبدار ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ ٹھیک نہیں ہوگا. جو ہی ہماری سٹیٹمنٹ آئی انہوں نے کہا اس حد تک تو ٹھیک ہے لیکن ٹائمنگ ٹھیک نہیں ہے. گوہر خان کیا صاحب کی بات ٹائمنگ کی بات آپ سنیں، میں سب کی بات کر رہا ہوں. ٹائمنگ کی بات آپ دیکھیں کہ کیا الیکشن ہو گئے ہیں. ہم نے کاشن کی ہے، ہم وسل بلور کے طور پہ بات کی ہے ہم نے الیکشن سے پہلے. اور یہ وقت یاد رکھیے گا کہ الیکشن کے بعد آپ ہی کے اسٹوڈیو میں آپ کسی سے سوال ضرور کر رہی ہوں گی کہ جناب آج آپ الیکشن کمیشن کی جانبداری کی بات کر رہے ہیں، تو پاکستان بار کونسل نے جب یہ پورے پاکستان کو یہ بتایا تھا کہ یہ تحفظات کا اظہار کیا تھا اور کی جانبداری کی بات کی تھی، تو اس وقت آپ نے ساتھ نہیں دیا. ہم یہ نہیں کہتے کہ ایجیٹیشن ہو. سلوشن کیا ہے آپ کی نظر میں؟ آپ نے کہا الیکشن آگے بھی نہیں ہوں گے، لیکن یہ بات اب ایک جینوئن کنسنسس بن رہا ہے کہ الیکشن کمیشن پارٹیزان ہے، اس پہ اعتراض ہے، تو اس کے انڈر ہی الیکشن کروائیں گے، لیکن آن ریکارڈ لانا چاہتے ہیں کہ یہ غلط ہے. ذرا قول و فعل میں تضاد ذرا ملاحظہ کریں. آپ نے 2-3 انٹرو سنائے اور انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان بار کونسل کی جو پریس ریلیز ہے یہ موٹیویٹڈ ہے اور اس کے پیچھے جو ہے یہ الیکشن رکوانے کی سازش ہے، دس اینڈ دیٹ. ساتھ ہی اگلے لمحے وہ کہہ رہے ہیں ہمیں فری فیئر الیکشن کی اجازت نہیں دی رہی، اب 50-60 وارنٹ گرفتاری جاری کر دی گئے ہیں، ہمارے نامینیشن پیپرز نہیں فائل ہونے دیے جا رہے، ہمارے نامینیشن پیپرز ہم سے چھینے جا رہے ہیں. ہو از ریسپانسبل فار دیٹ؟ So you were expecting کہ پی ٹی آئی آپ کو فل سپورٹ کرے، آپ کی ایکسپیکٹیشن تھی جو کہ نہیں ہوئی. نہیں، ہم نہیں ہم بالکل سپورٹ نہیں چاہتے. ہم بات کر رہے ہیں، ہم نے کوشن کیا ہے، ہم نے وسل بلور کے طور پہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو یہ بتا دیا ہے کہ ہم جو سمجھ رہے ہیں دیکھ رہے ہیں، اور ہمارے نقطہ نظر یہ ہے کہ شاید الیکشن اس موجودہ حالات میں ٹھیک نہیں ہوں گے، لیکن الیکشن ضرور ہونے چاہیے. حسن رضا پاشا صاحب، جو پی ٹی آئی کا سٹیٹمنٹ ہے، مائی کوسچن از لیگل پیرامیٹرز میں یہ انڈورسمنٹ ہو جائے گی سلیکشن کے الیکشن ہونے سے پہلے؟ اگر آج وہ یہ بات کہہ رہے ہیں جو آپ نے بھی فرمائی ہے، تو آفٹر الیکشن پھر اگر وہ کنسرن ریز کریں گے تو اس کی کیا ایکسیپٹیبلٹی ہوگی؟ دیکھیں، میں پی ٹی آئی سے کوئی مطالبہ نہیں کر رہا کہ وہ ہماری آواز کے ساتھ آواز ملائیں. وہ پولیٹیکل پارٹی ہے، ان کی اپنی ایک سوچ ہے اور اپنا اس کے مطابق انہوں نے چلنا ہے. بلکہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ وہ ہماری آواز ہو. ہم تو ایک پریکاشنری میجرز کے طور پہ ہم نے ایک سٹینس لیا ہے اور بتایا ہے کہ یہ صورتحال ہے. آپ نے پاکستان بار کونسل نے آپ کے پاکستان بار کونسل نے وکلا کنونشن بلانے اور وکلا تحریک کا بھی ذکر کیا ہے، اس پہ بھی روشنی ڈالی گا. جی میں پہلی بات تو یہ کروں نا، آپ کے پہلے سوال کا جواب دے دوں کہ ہم نے یہ ضرور بتایا ہے کہ 8 فروری کو الیکشن ہونا ضروری ہے، اور اس کے ساتھ جو انٹر کنیکٹڈ چیز ہے وہ یہ ہے کہ الیکشن صاف اور شفاف ہونے چاہیے.
फ्री एंड फेयर इलेक्शन होने चाहिए, और हमने साथ अपील की है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से कि इस हवाले से भी सुप्रीम कोर्ट ही वाहिद इस वक्त इदारा है जो अपना रोल प्ले करे तो ये मुमकिन हो सकता है। तो आप देखें ये सारी चीजें इस एक प्रेस रिलीज में हैं। अब आते हैं कि वो जो हमने लॉयर्स रिप्रेजेंटेटिव कॉन्फ्रेंस हम बुला रहे हैं, उसमें हम मुश्तरका फैसला करेंगे इत्तफाक़े राय से। मशावरत अब भी जारी है। आज भी मुझे मुतअद्दिद बार काउंसिल्स के अराकीन की और बार एसोसिएशन के सदूर की कॉल्स आई हैं, उन्होंने मेरे साथ डिस्कशन की है और हम मशावरत जारी है। इंशाल्लाह हम बाहमी मशावरत करके जरूर एक लाया अमल देंगे। ओके, मुझे ब्रेक पे जाने क्लियर करता चलूं। ठीक, मैं आपसे ब्रेक के बाद फिर मुखातिब होंगी, लेकिन मुझे एक चीज़ क्लैरिफाई कर दे। मैं ये बात पूछूंगी आप दोनों से एक्चुअली, बिकॉज रोकरी साहब लड़े हैं, कॉन्टेस्ट करे हैं मियां वाली से, और वहाँ पे फॉर्मर पीटीआई चेयरमैन के कॉन्टेस्ट करने का भी कहा जा रहा है। इस वक्त जो उनके मुकदमात हैं लीगल रोशनी में, आपके ख्याल से उनके पेपर्स रिजेक्ट होने का कितने चांसेस हैं? जी, बात यह है कि उनको सज़ा हो चुकी है। मैं उसके मेरिट और डीमेरिट पे नहीं जाता कि सज़ा ठीक हुई है या गलत हुई है, लेकिन इस वक्त जो कानूनी पोजीशन है वो ये है कि सज़ा उनकी सस्पेंड हुई है, सेट असाइड नहीं हुई, बरीयत नहीं हुई। इसी वजह से आप देख लें कि उन्होंने इंट्रा पार्टी इलेक्शन में चेयरमैन के हवाले से अपना इलेक्शन कंटेस्ट नहीं किया। ठीक है, सो आप कह रहे हैं कि रिजेक्ट होने के चांसेस हैं, हो सकते। ठीक है, मुझे ब्रेक पे जाने दे, मैं आके ये बात ज़ुबैर साहब से पूछती हूँ, एंड देन यू कैन सर्टनली कमेंट ऑन दैट। विल टेक अ ब्रेक एंड विल बी राइट बैक। एंड वेलकम बैक। आप ज़ुबैर साहब, यही क्वेश्चन मेरा आपसे भी है कि पीटीआई के फॉर्मर चेयरमैन इमरान खान साहब के पेपर्स रिजेक्ट होने के कितने चांसेस हैं? जी, इसमें देखिए जो आर्टिकल जो लगता है इसके अंदर, वो आर्टिकल 63 है, 63 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, वो डिसक्वालिफिकेशन प्रोवाइड करता है। उसमें क्लॉज जी और एच है। एच के अंदर है कि कोई आपको ऐसी सज़ा हुई है जो 2 साल से ज़्यादा की है, और एक ऑफेंस वो मॉरल टर्पिट्यूड का। अब मॉरल टर्पिट्यूड मुख्तलिफ तरह से डिफाइन करता है। अगर मॉरल टर्पिट्यूड की सज़ा हुई है तो 5 साल तक आप नाहल हो जाते हैं इसके अंदर। तो अगर ये अब डिपेंड करता है, वो अपने कागजात दाखिल करते हैं तो हो सकता है उनको हो सकता है उनके कागजात इस ग्राउंड पे रिजेक्ट कर दें क्योंकि आपको उसमें तोशा खाना में सजा हुई भी है, वो आपकी सेंटेंस तो सस्पेंड हुई लेकिन कन्विक्शन रहती है, तो आप नाअहल हैं। लेकिन ये ग्राउंड है, उनके वकील आर्ग्यू करेंगे कि ये मॉरल टर्पिट्यूड के उसमें नहीं आता, हैंस उनके कागजात एक्सेप्ट होने चाहते हैं। ये लीगल बैटल होगी, इस पर डिपेंड करेगा कि 63(1)H के ज़िम्रे में वो आते हैं या नहीं आते हैं, इसके ऊपर सारी बहस होगी। तो उनके एक्सेप्ट भी हो सकते हैं और रिजेक्ट भी हो सकते हैं। तो क्लैरिटी नहीं है इस मामले में, आप ये नहीं, इसमें क्लैरिटी, क्योंकि वर्ड यूज हुआ है आइन के अंदर मॉरल टर्पिट्यूड, तो मॉरल टर्पिट्यूड से क्या मुराद है, उस पर जजमेंट्स हैं, वो देखनी पड़ेंगी कि क्या उसके ज़िम्रे में वो आते हैं या नहीं आते। जी राइट, सो अभी ये क्लियर नहीं है कि हल्का 89 से होंगे या 90 से होंगे, बट एज अ पॉलिटिकल पर्सन आपको क्या लगता है कि उनको इलेक्शन लड़ना चाहिए? नहीं, मैं तो खिलाफ आदमी हूँ। यानी मैं तो उन लोगों में से हूँ जो कि बैक स्टैब हो चुका हूँ। मेरा तो केस अगर सुना जाए, मेरा ही केस सुन के मैं कहता हूँ यही ज़ुबैरी साहब और हसन रजा पाशा साहब मेरा केस सुन लें, आपके पास सामने फैसला आ जाएगा कि इलेक्शन लड़ना चाहिए कि नहीं लड़ना चाहिए। मॉरल ही है ना, मोरालिटी है ना, एथिक्स है ना। मेरा ही केस सुन लें, जो मेरे जिस केस से मैं गुजर चुका हूँ, उसी पे फैसला हो जाएगा कि इलेक्शन लड़ना चाहिए। आप चाहते हैं कि वो इलेक्शन ना लड़े? मैं कह रहा हूँ, मैं खिलाफ हूँ। मैं एक फेज से गुजर खिलाफ होते, पॉलिटिकल राइवल्स होते, बट वो कहते हैं मेरी राइवलरी जात की नहीं है, मेरी कोई जात की राइवलरी नहीं है ना, मेरी जात की राइवलरी होती तो इसके ऊपर मेरी जवान बेटियों, मेरी बहनों को, मेरी माँ को जो गालियां निकाली गई, मैं वो लेके फिर रहा होता। आज तक मैंने हटाई नहीं है, मैं आज तक माइंड नहीं करता हूँ। मुझे पता है वो बच्चे इस्तेमाल हुए, उनको मालूम ही नहीं हकीकत का। वो उनका गुस्सा क्या निकलेगा कि जैसे नाम आएगा, अभी आप वाला प्रोग्राम होगा, उसके नीचे फिर जो ट्रेनिंग हुई है, माँ बहन और वो गंदी और गलीज गालियां, हमने तो वो छोड़ दी। गालियां तो नहीं देनी चाहिए, नहीं सुनते जाए ना, नहीं इंसानियत है, इंसान हूँ को मेरे जो एहसासात और जज्बात, मैं भी जिंदा इंसान हूँ ना, मेरी भी औलाद है। उसके बावजूद मियाँ वाली के अंदर जितने बच्चे और जितने खानदान तबाह किए गए 9 मई और 10 मई के अंदर तबाह किए गए, जो कि केसेस के अंदर चले गए, जो कि जिनको अल्लाह की तरफ से हुआ, इसमें मेरा कोई कंट्रीब्यूशन नहीं, अल्लाह की तरफ से हुआ कि अल्लाह ने मुझे चांस दिया कि मैं उनके साथ खड़ा हूं।
ٹھیک. مجھے اللہ نے اور اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ان ماؤں کو but let's say کیونکہ ابھی زبیر صاحب نے کہا 50% چانسز ہے if he is there آپ کو لگتا ہے آپ جیت سکیں گے؟ نہیں میری بات پھر آپ کہتے ہیں آپ میرے پاس سوال دیکھیں میں ایک ہلکے سے میرا مقابلہ آپ عمران خان سے نہ کیجیے ٹھیک ہے یعنی میں تو ایک عام آدمی ہوں کامن آدمی ہوں it will be a tough fight میں تو ایک کامن آدمی ایک عام آدمی ہوں ٹھیک ہے میں تو اپنے علاقے کی ریپریزنٹیشن کر رہا ہوں میں اپنے علاقے کے معدنیات سے لے کے اپنے علاقے کے میرا ایشو یہ ہے کہ میرا علاقہ اپ گریڈ ہو بینگ ایز ضلع آف پرائم منسٹر آف پاکستان ابھی تک وہاں پر اسکولوں کے اندر موسیٰ خیل میں گیا ہوں وہاں پہ جو بچیوں کا اسکول ہے اور بچوں کا اسکول ہے اس کے اندر ٹیچر نہیں ہے RMC کے اندر دوائی نہیں ہے ڈاکٹر نہیں آتا میرا اپنا حلقہ میرا ضلع کسی طریقے سے اپ گریڈ ہو میں اپنے ملک کے لیے کچھ کر جاؤں میرے لیے یہ بہت ہے میں تو ایک عام آدمی ہوں رائٹ سو لاسٹ ورڈ ٹو یو پاشا صاحب سپریم کورٹ بار نے چیف الیکشن کمشنر سے گھر جانے کا مطالبہ کیا ہے کیا اس سے ریاکشن آ سکتا ہے آپ کے خیال سے کیا امپیکٹ آ سکتا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ مطالبے ہوتے رہتے ہیں لوگ کرتے ہیں بار ایسوسیشنز بار کونسلز کرتی ہیں باقی ادارے بھی باقی پولیٹیکل پارٹیز بھی کرتی ہیں اور ضروری نہیں ہوتا کہ ہر مطالبہ منظور بھی ہو جائے قبول بھی ہو جائے اور دوسری صورت جو ہے ان کو اتارنے والی وہ آرٹیکل 209 ہے جس کے تحت ان کو سپریم جوڈیشل کونسل میں ان کے خلاف کمپلینٹ یا ریفرنس فائل کر کے ان کو اتارا جا سکتا ہے. اب ہمیں پتہ ہے کہ مورالٹی لیول کیا ہے اور وہ اس کو کنسیڈر کریں گے یا نہیں کریں گے. بہرحال دیکھنا یہ ہے کہ آپ اس کو اگر دوسری سائڈ پہ پازیٹیو سینس لے کے دیکھیں تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک ایسا وسل بلوئر ہے جس کے لیے ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی عوام اور پولیٹیکل ورکرز اور وہ لوگ جو کہ الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں پولیٹیکل لیڈرشپ ہے جنہوں نے کل پارلیمان میں بیٹھنا ہے ایک نہ ایک دن ایک نہ ایک وقت ضرور آئے گا کہ جب وہ یہ کہیں گے کہ یس یہ جو اب پاکستان بار کونسل اور سپریم کورٹ بار ایسوسیشن ہے انہوں نے جو مطالبہ الیکشن سے پہلے کیا تھا وہ تاریخ نے ثابت کیا ہے کہ وہ درست ہے. بہرحال اس کو ہم تاریخ کے دورائے پہ چھوڑتے ہیں الیکشن اتنا دور نہیں ہے 8 فروری کو الیکشن ہے. اللہ تعالیٰ کرے کہ الیکشن پاکستان میں خوش اسلوبی سے منعقد ہو جائیں کلیئر ہو جائے لیکن جو ہمیں اپریہنشن ہے کہ اگلے 5 سال آخری دن تک یہ شور شرابہ جو کہ الیکشن کی کریڈیبلٹی پہ کوسچن ہوتا ہے اور آخری دن تک جاری رہتا ہے اور سکون کے ساتھ ایک سٹیبل نظام نہیں چل سکتا اس کو روکنے کے لیے ہماری یہ کاوش ہے. رائٹ سو آپ کہتے ہیں کہ شیڈوز موجود ہیں اس الیکشن میں جس کا بھی انعقاد ہونا ہے. وی ول ٹیک اے بریک اس کے بعد خبر آئی ہے بلوچستان سے وی ول ٹاک اباؤٹ اٹ رائٹ آفٹر بریک. ویلکم بیک. گلزار امام شمبی کے ہتھیار ڈالنے اور خود کو ریاست کے رحم و کرم پر چھوڑنے کے بعد کل عدم بلوچ نیشنل آرمی کے کمانڈر سرفراز بگزئی نے آج 70 ساتھیوں سمیت ہتھیار ڈالنے کا اعلان کر دیا ہے. اٹس اے ہیوج ڈیولپمنٹ. گلزار امام شمبی کے ہتھیار ڈالنے کے بعد بلوچ نیشنل آرمی کی کارروائیاں عملی طور پر کہہ سکتے ہیں کہ ختم ہو چکی تھی. آج ان کے نائب سرفراز بنگلزئی کے ہتھیار ڈالنے کے بعد بلوچستان سے اس تنظیم کا مکمل خاتمہ ہو چکا. سرفراز بنگلزئی کا ہتھیار ڈالنا بلا شبہ بلوچ عسکریت پسندوں کو قومی دھارے میں لانے کی کوششوں میں ایک بڑی اچیومنٹ ہوگا. کچھ عرصے پہلے ریاست پاکستان نے پرامن بلوچستان کا سلسلہ شروع کیا جس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بہت سے ناراض بلوچوں نے ہتھیار پھینکے اور قومی دھارے میں شامل ہوئے. اس سلسلے کی وجہ سے بلوچستان میں نو گو ایریاز ختم ہونا شروع ہوئے اور بلوچستان امن کی طرف لوٹ رہا ہے. سرفراز بنگلزئی نے آج ہتھیار ڈالنے کے بعد ہتھیار اٹھانے کے حوالے سے اپنی ایک کہانی سنائی. ذرا دیکھیے. 1991 سے لے کر 2009 تک میں محکمہ خوراک میں سرکاری ملازم رہا ہوں اور اپنی اچھی خوشحال زندگی گزار رہا تھا. میرے پاس اپنا ذاتی گھر جائیدادیں گاڑی تھی اور میرے بچے اچھے اسکول میں تعلیم حاصل کر رہے تھے. 2009 میں چند لوگوں کے بکاوے میں آ کر اپنے ساتھیوں سمیت مسلح جد و جہد میں شامل ہوا. اس دوران میں نے کسی بھی قربانی سے
दरेक नहीं किया। हमने यही समझा कि मैं बलोच हुकूक के लिए जद्दोजहद कर रहा हूँ, लेकिन जब हमने महसूस किया कि यहाँ कौमियत और इस सरजमीन के लिए कोई जंग नहीं हो रही है, लोग सिर्फ अपने जाती मुफादात के लिए आम मासूम बलोचों को मरवा रहे हैं, इस तमाम साजिशों में खासकर इंडिया का हाथ है। इसके अलावा दीगर हमसाया ममालिक जहाँ पर काफ़ी लोग इस वक्त भी बैठकर अपनी ऐश व अशरत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, इन तमाम चीज़ों को देखकर हमने इस तहरीक से अलहदगी का फैसला करते हुए कौमी इदारे में शामिल होने का फैसला किया। बलूचिस्तान के वज़ीर इत्तलात जान चक ज़ही साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, लियाकत शहवानी भी हमारे साथ मौजूद हैं। जान चक ज़ही साहब, थैंक यू सो मच बीइंग ऑन द प्रोग्राम। यू वर सिटिंग देयर जब ये बातचीत हो रही थी, एग्जैक्टली कितनी बड़ी अचीवमेंट आप इसको समझते हैं? देखिए, सरफराज गुलज़ई के और के साथियों का कौमी दायरे में शामिल होना एक संग मील है। वो एक फुट सोल्जर से लेके एक मिड लेवल कमांडर, फिर बीएनए को उन्होंने लीड किया और उसने एक सिग्निफिकेंट क्राउड बनाया। उसने इंसर्जेंसी को उस वक्त जब गुलजार शब्बे ने कौमी दायरे में शामिल हुआ तो उन्होंने टेक ओवर किया पूरा नेटवर्क को, और ये बड़ा लिथल था। अब यकीनन सिक्योरिटी इदारों की ये कामयाब काविश आज हमें नजर आया, जिस तरीके से ये लोग वापस मेन स्ट्रीम में आ गए। और आज ये मैसेज भी गया कि जो लोग अब भी पाकिस्तान को, रियासत पाकिस्तान को, आइन को और हथियार बंदूक का रास्ता छोड़ के मेन स्ट्रीम कौमी दायरे को ज्वाइन करना चाहते हैं, उनके लिए रियासत माँ का रवैया जो है वो एग्जिबिट करेगी। तो आज रियासत ने ये उनको वेलकम किया है, ऐसे लोगों को जिनको फांसी देनी चाहिए थी, जिन पे संगीन इल्जाम से। जाना चक ज़ही साहब, क्या हम कह सकते हैं कि बलूचिस्तान से बीएनपी का कम से कम अमली तौर पे खात्मा है? क्योंकि हम इसको रिसर्च करते हुए देखते हैं बार बार। जी बिल्कुल, आज के इस वाक़े के बाद, गुलजार साहब के ज्वाइन करने के बाद, तो मैं समझता हूँ कि बीएनए तकरीबन ऑपरेशनली बिल्कुल खत्म हो गए हैं। इनके लिए जब मेन लीडरशिप जो फंडिंग के लिए सोर्स था, जो रिक्रूटमेंट का एक इंस्पिरेशन था, जिन्होंने इस पूरे रीजन में अपना नेटवर्क बनाया था, उन ममालिक का जिनका मैं नाम नहीं लेना चाहता, जिनसे ये नेटवर्क पकड़ा गया है, तो एक बहुत ही यानी कामयाब इनका नेटवर्क जो है वो स्मैश हो गया है। तो अब बीएनए का मैं समझता हूँ कम से कम ऑपरेशनल लेवल पे खात्मा हो चुका है। Which is a great news। लेकिन क्योंकि आज आप वहीं पे मौजूद थे प्रेस कॉन्फ्रेंस में जहाँ पे भारत का जिक्र आया, हम जानते हैं हिडन हैंड्स हैं, कुलभूषण यादव एक ग्लेयरिंग एग्जांपल है। सो क्या इसका ओवरऑल खात्मा भी, क्योंकि बैकड्रॉप पे अगर इतनी लेट्स से इंडियन हैंड की इन्वॉल्वमेंट है, उसके हवाले से क्या कर सकती है स्टेट ऑफ पाकिस्तान? देखिए, हिंदुस्तान का अपना कोशिश जारी रखेगा। हिंदुस्तान एक उनकी रियासती दहशतगर्दी की एक पॉलिसी है, जिन्होंने साउथ एशिया में बिलखसूस पाकिस्तान को और बलूचिस्तान के जरिए हिट करना है, टारगेट करना है। उन्होंने प्रॉक्सी जंग को किसी भी शक्ल में समहाउ कंटिन्यू रखना है। इस तो क्लियरिटी है हमारे लेवल पे, तमाम पॉलिसी मेकिंग लेवल पे। एक बात, दूसरी बात ये, रियासत पाकिस्तान के लिए क्या चॉइसेस थे? चॉइस ये था कि हम इन लोगों को स्मैश करके इनको हम फांसियां दिलवाते और उनको खत्म करते और को किसी लेवल पे काइनेटिक यानी ऑपरेशन से हम उनको एलिमिनेट करते। लेकिन रियासत पाकिस्तान ने फराखदिली का जो रास्ता अपनाया है, इससे बाकी ग्रुप्स जो है उनको भी सवाल हो गया कि उनके लिए वापसी का एक रास्ता है। अगर ये वो ऑफर लेना चाहते हैं तो उनके लिए रियासत माँ का रवैया करने के लिए तैयार है। ये ऐसे लोग थे जिन पे संगीन इल्जाम थे, तो रियासत पाकिस्तान ने अपनी जो स्ट्रेटेजी है वो बदल दी है। अब मैं समझता हूँ कि इस ग्रुप के जाने के बाद जो बाकी ग्रुप्स हैं उनके लिए भी उनकी आंखें खुल जाएंगी, और जो रिक्रूटमेंट है, जो सप्लाई लाइन है, उस पे इसका बहुत बड़ा असर पड़ेगा। क्योंकि आम आदमी, जो लोग इनको ज्वाइन कर रहे हैं, उनके जहन को परवर्ट किया गया है। अब खुद शब्बे इमाम के बाद गुलजार साहब अपने लोगों को, उन जवानों को आज ये मैसेज दे रहे हैं कि ये इंडिया का खेल था, वो दिखावे में आ गए हैं और बंदूक कोई रास्ता नहीं है अपने ग्रीवियंसेस को अचीव करने का। तो मैं समझता हूँ नैरेटिव का जो कॉन्फ्लिक्ट है वो आज हम जीत रहे हैं। इसी तरह जो ऑपरेशनल लेवल पे जो है उसको एलिमिनेट किया गया है, तो
ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के रियासती इदारों का इसको क्रेडिट जाता है। राइट, लियाकत शहवानी साहब, अ वेरी वार्म वेलकम टू यू एज वेल। अगर केस स्टडी देखें हम, सरफराज मंगलजई बलूचिस्तान के महकमा खुराक में 18 साल मुलाजिम रहा, उसके बाद उसके पास घर था, गाड़ी थी, बच्चे अच्छे स्कूल में पढ़ रहे थे। किस तरीके से टारगेट हो जाते हैं ये लोग प्रोपेगेंडा का? किस तरीके से हम इंश्योर कर सकते हैं ऐसा दोबारा ना हो? जी, स्टेट इंश्योर कर सकती है डेप्रीवेशन को ख़त्म करके, और जो प्रोपेगेंडा और सोशल मीडिया के ज़रिए जो प्रोपेगेंडा है तो उसको काउंटर करना। और काउंटर इसी तरह हो सकती है कि जो हिस्टोरिकल बलूचिस्तान में एहसास महरूमी रही है, यहाँ पर लोगों की शिकायत रही हैं, कंप्लेंट्स रही हैं, उनको एड्रेस किया जाए, बलूचिस्तान के इश्यूज़ को सॉल्व किया जाए। बलूचिस्तान के जो रिसोर्सेज हैं उस पर लोग अपना हक हुक्मरानी चाहते रहे हैं, जिसे वक्तन फ़वक्तन डिनाई किया गया है, जिसकी वजह से ओवरऑल में एक नाराज़गी पैदा होती रही है। और उस नाराज़गी की बुनियाद पे न सिर्फ ये सरफराज बंगुलज़ई 2009 में, बल्कि हिस्टोरिकली भी ये 48 में हुआ, बलूचिस्तान में इंसर्जेंसी शुरू हुई, फिर 62 में बलूचिस्तान में इंसर्जेंसी शुरू हुई, बाद अज़ां मुज़ाकरात के ज़रिए उसका ख़ात्मा हुआ, वो एक टेबल पे आए, और फिर 73 में सरदार अताउल्लाह मेंगल वज़ीर आला थे बलूचिस्तान के। तो कहने का मकसद ये है कि ये मामला पहले भी रहे हैं, लेकिन अब मौजूदा जो इस वक्त बलूचिस्तान में इंसर्जेंसी है ये तवील तरीन है, तकरीबन 20 सालों पे मुहित है। और सरफराज बंगुलज़ई से कबल भी बहुत सारे और भी जो मिलिटेंट कमांडर्स थे, उन्होंने अमन का रास्ता इख्तियार किया, मुज़ाकरात का रास्ता इख्तियार किया। इसी फेज़ में पुरअमन बलूचिस्तान फेज़ में बहुत सारे लोग जो है नेशनल जो ओवरऑल कौमी दायरा है उसमें शामिल हुए, और ये एक बहुत बड़ी ब्रेक थ्रू है। और ये उस मकतबा फ़िक्र के लिए जीत है आज का दिन, जो ये समझते हैं कि बलूचिस्तान में जो मिलिटेंसी है इसका हल मुज़ाकरात है, और मुज़ाकरात मुमकिन है, मुज़ाकरात के ज़रिए ही इस मसले को हल किया जा सकता है। और एसोसिएट्स के साथ सामने आके आज प्रेस कॉन्फ्रेंस किस कदर कसूर खुद उन लोगों का है जो कि पावर में रहे हैं बलूचिस्तान में, मीन्स होने के बावजूद वो इम्प्लीमेंट नहीं कर सके सोल्यूशन। जी, वही लोग जो पावर में रहे हैं वो बलूचिस्तान के वसाइल को लूट के पावरफुल होते रहे हैं। उसमें सूबाई गवर्नमेंट भी है, उसमें वफाकी गवर्नमेंट भी है। बलूचिस्तान में महरूमी बढ़ती रही है, उन्होंने इसको किसी ने प्रॉपर एड्रेस नहीं किया। और जहाँ तक रहा रिसोर्सेज का, ये 18th अमेंडमेंट के बाद बहुत सारे सब्जेक्ट डिवॉल्व हुए, और 7th NFC अवार्ड के बाद जो है बलूचिस्तान का जो NFC में शेयर है वो बढ़ा। और ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि उसका सही इस्तेमाल नहीं हुआ, वो करप्शन की नज़र हो गया, मिस गवर्नेंस, मिस मैनेजमेंट की नज़र होते रहे। लेकिन मैंने इसके साथ ही जो हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव भी आपको बताया 17th अमेंडमेंट से कबल का भी, यानी ये 18th अमेंडमेंट से कबल जो सब्जेक्ट्स रिसोर्सेज डिवॉल्व हुए, उसके लिए बलूचिस्तान की जो सियासी कारकुन है, कायदीन है, अकाबरीन है, लोगों की जो है जिंदगी वो अजीरन है, मुश्किलात में। आप कह रहे हैं ग्रैंड डायलॉग की जरूरत है, बट इन एनी वे वाज अ बिग डेवलपमेंट कमिंग फ्रॉम बलूचिस्तान टुडे। थैंक यू जेंटलमैन। अमन ही रास्ता है आगे जाने का, और हर हिस्सा मुल्क का हमने साथ लेके आगे चलना है, फिर ही हम आगे बढ़ने का सोच सकते हैं, डिटैच होकर नहीं रह सकते। सो जहाँ पर भी एक पॉजिटिव डेवलपमेंट है उसको वेलकम करना चाहिए। डू टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ। अल्लाह हाफ़िज़।